थोड़ी देर अल्लाह पाक की बड़ाई सुनते जाइए ताकि इसमें आपका पूरा हिस्सा आ जाए। ये तालीम इज्तिमाई अमल है, इनफिरादी अमल का पहाड़ इज्तिमाई अमल के ज़र्रे तक नहीं पहुंच सकता, इसीलिए थोड़ा सुनिए लेकिन सुनिए ज़रूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत में नमाज में बड़ी खैर और बरकत है। इसका हर जिक्र बहुत सी खूबियों को, अल्लाह की बड़ाइयों को लिए हुए है। एक सुबहानकल्लाहुम्मा को ही देख लीजिए, जो सबसे पहली दुआ है कि कितने फ़ज़ाइल पर हावी है। सुबहानकल्लाहुम्मा, या अल्लाह तेरी पाकी का बयान करता हूँ कि तू हर ऐब से पाक है, हर बुराई से दूर है। व बिहम्दिका, जितनी तारीफ़ की बातें हैं और जितनी भी काबिल मदह उमूर है वो सब तेरे लिए साबित है, तुझे ज़ेबा है। व तबारक अस्मुका, तेरा नाम बरकत है और ऐसा बरकत है कि जिस चीज़ पर तेरा नाम लिया जाए वो भी बरकत हो जाती है। व तआला जद्दुका, और तेरी शान बहुत बुलंद है, तेरी अज़मत सबसे बलातर है। ला इलाहा गैरुक, तेरे अलावा कोई माबूद नहीं, ना कोई ज़ारस्तिश के लायक कभी हुई ना है। इसी तरह रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम, मेरा अज़मत और बड़ाई वाला रब हर ऐब से बिल्कुल पाक है। इसकी बड़ाई के सामने अपनी आजिज़ी और बिचारगी का इजहार है कि गर्दन का बुलंद करना गरूर और तकब्बुर की अलामत है, और इसका झुका देना नियाज़मंदी और फरमाबरदारी का इकरार है। तू रुकू में गोया इसका इकरार है कि तेरे अहकाम के सामने अपने आप को झुकाता हूँ और तेरी इताअत और बंदगी को अपने सर पर रखता हूँ। मेरा ये गनगार जिस्म तेरे सामने हाजिर है और तेरी बारगाह में झुका हुआ है। तू बेशक बड़ाई वाला है और तेरी बड़ाई के सामने मैं सरंगू हूँ। इसी तरह सजदे में सुबहान रब्बियल आला में भी अल्लाह की बेहद रिफ़ात और बुलंदी का इकरार है, और इस बुलंदी के साथ हर बुराई और ऐब से पाकी का इकरार है। अपने सर को उसके सामने डाल देने का इकरार है जो सारे औज़ा में अशरफ शुमार किया जाता है, और इसमें महबूब तरीन चीज़ आँख, कान, नाक, ज़ुबान, गोया इसका इकरार है कि मेरी ये सब अशरफ और महबूब चीज़ें तेरी हुजूर में हाजिर और तेरे सामने ज़मीन पर पड़ी हुई है, इस उम्मीद पर कि तू मुझ पर फजल फरमाए और रहम करे। और इस आजिज़ी का पहला ज़ुहूर इसके सामने हाथ बांधकर मुअज़्ज़ब खड़े होने में था, इस पर तरक्की के सामने सर झुका देने में थी, और इस पर भी तरक्की के सामने ज़मीन पर नाक रगड़ने और सर रख कर देने में है। इसी तरह पूरी नमाज की हालत है। यही असलियत नमाज की है, और यही वो नमाज जो दीन व दुनिया की फलाह व बहूत का ज़रिया है। हक़ ताला शानहू अपने लुत्फ़ से मुझे और सब मुसलमानों को इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। और अब इस हज़रात की बात सुने। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब आज़ान की आवाज़ सुनते तो इस कदर रोते कि चादर तर हो जाती, रेगे पुल हो जाती, आंखें सुर्ख हो जाती। किसी ने अर्ज़ किया कि हम तो आज़ान सुनते हैं मगर कुछ भी असर नहीं होता, आप इस कदर क्यों घबराते हैं? इरशाद फरमाया कि अगर लोगों को ये मालूम हो जाए कि मुअज्जिन क्या कहता है तो राहत व हराम से महरूम हो जाए और नींद उड़ जाए। इसके बाद अज़ान के हर जुमले की तनबिया को मुफस्सिल ज़िक्र फरमाया। अल्लाह पाक हर मुसलमान के कानों में मुअज्जिन यानी अज़ान की आवाज़ सुना देते हैं। हर इंसान की, हर मुसलमान की हमें अज़ान की आवाज़ सुनाई देती है। फिर क्या उसके बावजूद हम मस्जिद में नमाज पढ़ने जाते हैं या नहीं, ये हर इंसान को, हर मुसलमान को अपने गिरबान के अंदर खुद झांकने की बात है। कोई और क्या कहे। देखो, नमाज तो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान वैसे भी पढ़ते हैं, जो नहीं पढ़ते अल्लाह पाक उन्हें भी नमाज की रहमत और दावत से नवाजे।
نماز بہت بڑی دین کی عبادت ہے. جیسے انسان کے بدن میں سر کا مقام ہوتا ہے، ویسے ہی دین میں نماز کا مقام ویسا ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کسی آدمی کا ہاتھ نہیں ہوگا، کسی آدمی کا پیر نہیں ہوگا، کسی آدمی کی آنکھیں نہیں ہوگی، کسی آدمی کے دانت نہیں ہوں گے، زبان نہیں ہوں گی، کسی آدمی کے قیاں نہیں ہوگا. دیکھا ہوگا یہ سب، لیکن یہ نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی آدمی کا سر نہ ہو. جس کا پیر نہ ہو یا ہاتھ نہ ہو وہ سب زندہ رہ رہے ہوں گے، آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا. لیکن جس آدمی کا سر نہیں ہوگا وہ زندہ رہ رہا ہوگا بغیر سر کے. یہ آپ لوگوں نے آج تک نہیں دیکھا، میں نے تو آج تک ایسا نہیں دیکھا. نہ ایسا کبھی ہوا ہے، نہ ایسا کبھی ہوگا. کیونکہ نماز بھی دین کے لیے ایسا ہے جیسے انسان کے بدن کے لیے سر. کوئی بھی عضو نہ ہو انسان زندہ رہ سکتا ہے، لیکن جب سر ہی نہ ہو تو انسان کیسے زندہ رہ سکتا ہے؟ تو اتنا بڑا مقام ہے دین میں نماز کا. اللہ پاک ہمیں خشوع اور خضوع سے وہ نماز ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ابھی نماز ادا کرنا کیا ہوتا ہے؟ نماز تو فرض ہے، بندہ وہ فرض ادا کر کے گھر میں پڑھ لیتا ہے. نماز کا حق ہے. دیکھو مؤذن کیوں چلا چلا کر کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. جس کام پر لگے ہو سب چھوڑ کر آ جاؤ اللہ کی طرف. مؤذن چلا چلا کر روز کہتا ہے. پھر بولتا ہے حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ، آ جاؤ نماز کی طرف، آ جاؤ نماز کی طرف. پھر کیا کہتا ہے؟ حی علی الفلاح حی علی الفلاح، آ جاؤ کامیابیوں کی طرف، آ جاؤ کامیابیوں کی طرف. اس وقت کوئی اکیڈمی جا رہا ہوتا ہے، کوئی کدھر جا رہا ہوتا ہے، لوگ ادھر کامیابی ڈھونڈ رہے ہیں اور مؤذن چلا چلا کر کہتا ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. تو کامیابی اس طرح چھپی ہوئی مسجدوں میں ملتی ہے. اللہ پاک نے دکھایا بھی، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کو دنیا و آخرت میں کامیاب کر دیا. دنیا میں بھی آرام، چین و سکون کی زندگی دی، روح زمین کی خلافت دی، حکمرانی دی، سب کچھ دی. اللہ پاک نے انہیں ایسا نوازا کہ بھرپور نوازا. کیا ہے؟ جیسے اللہ پاک نے کہا نماز. اللہ پاک بہت بڑے ہیں. اللہ پاک نے اتنا بڑا آسمان بنایا ہے. میں ابھی چھت پر بیٹھا ہوں، دیکھ رہا ہوں آسمان پر، غور کر رہا ہوں. ذرے برابر کا اس میں نقص نظر نہیں آ رہا. بغیر ستون کے اتنا بڑا آسمان اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کھڑا کر کے دکھایا. یہ نہیں معلوم ہے کدھر سے شروع ہے کدھر سے ختم ہے. اتنا بڑا آسمان اللہ پاک نے بنایا. اتنے بڑے بڑے پہاڑ اللہ پاک نے بنائے ہیں کہ بے انتہا بڑے بڑے پہاڑ اللہ پاک نے بنائے ہیں. تو آپ حضرات سوچئے کہ اس کا بنانے والا کتنا بڑا ہوگا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنا بڑا ہوگا. بس اللہ پاک آپ سب کا سننا قبول و مقبول کرے، میرا سنانا قبول و مقبول کرے. کیونکہ سننے والے بھی محتاج، سنانے والے بھی محتاج. ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ بات کون کر رہا ہے، ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ بات کس کی ہو رہی ہے. ویڈیو ختم کرنے لگا ہوں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیرا.